आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है, एक ऐसी तस्बीह है जो आसमान के खजानों को आपको दिलवाएगी। इंशाअल्लाह ताला ये दौलत की तस्बीह है। अगर आप इसको कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपको दौलत से नवाजते हैं। बेशक अल्लाह करीम ही देने पर कादिर है। अल्लाह ताला ही अपने बंदों पर को नवाजने पर कादिर है। अगर अल्लाह करीम ना दें तो कौन है जो आपको रिस्क पहुंचाए। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाते हैं कि मैं जिस पर चाहता हूँ रिस्क के दरवाजे खोलता हूँ, जिस पर चाहता हूँ रोजी को खोल कर देता हूँ, जिसको चाहता हूँ उसको काट छांट कर देता हूँ, कम देता हूँ। तो इसी तरह से अगर आप अल्लाह ताला से इस नाम के जरिए से, इस तस्वीर के जरिए से मांगेंगे तो अल्लाह ताला आपको जरूर अता फरमाएंगे। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर सुनिएगा, क्योंकि बहुत से ऐसे पहलू होते हैं जो मैं आपसे जिक्र करती हूँ, इसकी बहुत से फवायद मैं आपसे जिक्र करती हूँ। इंशाअल्लाह ताला इसको एंड तक सुनने पर आपको बहुत ज्यादा फायदा हासिल होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। बेशक अल्लाह करीम अपने मखलूक की दुआओं को सुनते हैं, कबूल फरमाते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला को मुजीब कहा जाता है, क्योंकि वो हर साइल के सवाल का जवाब देते हैं। ख्वाह वो काफिर है, मुसलमान है, उसका किसी भी मजहब से ताल्लुक है, अल्लाह करीम ही हर एक को अता कर रहे हैं। आप देखते हैं कि अल्लाह ताला रंग, नस्ल, जात पात, इससे अल्लाह को कोई जो है वो सरोकार नहीं। अल्लाह करीम अता करते हैं, हर एक की सुनते, इसीलिए अल्लाह करीम मुजीब हैं, कबूल करने वाले, हर पुकारने वाले की पुकार का जवाब देने वाले। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं वो कौन है जो पुकारने वाले की इस तरह भी पुकार को कबूल फरमाता है। अल्लाह मुजीब है कि वो मजलूमों की पुकार को सुनकर इनके जुल्म का तदारुक करता है। अल्लाह ताला मुजीब है कि वो दुखियों की सदा को सुनकर इनके दुख का अजाला फरमाते हैं। अल्लाह करीम मुजीब है कि जब कोई परेशान हाल अल्लाह करीम को मदद के लिए पुकारता है, बुलाता है, तो इसकी मदद फरमाते हैं। अल्लाह ताला मुजीब है, वो अपने वलियों को अपना बनाकर इनकी हर सदा पर लुत्फ व करम का इजहार फरमाते हैं। अल्लाह ताला मुजीब है जो अपने फकीरों के उठे हुए हाथों की लाज रखते हैं। अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर हैं। अल्लाह ताला मालो दौलत देने पर कादिर हैं। कोई है परेशान जिसके घर में रिस्क की तंगी हो, उसके घर में अगर किसी भी किस्म की परेशानी हो, उसके हालात के हवाले से, तंगदस्ती के हवाले से लोग ये शिकायत करते हैं कि इनके हाथ में पैसा नहीं टिकता है, जो कमाते हैं खर्च हो जाता है। ऐसे भी लोग हैं कि लोगों के रिस्क में बरकत नहीं पाई जाती। ऐसे लोग हैं कि उनके बिल्कुल ही रिस्क नहीं आता, फाकों पर उनकी जिंदगी गुजरती। ऐसे भी लोग हैं कि मालो दौलत तो बथेरा है लेकिन उसमें बरकत नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला रिस्क में बरकत होगी, पैसा भी टिकना शुरू हो जाएगा इस अमल की बरकत से। आप अगर दुकानदार हैं, आप ताजिर हैं, आप अगर ये अमल कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपके कारोबार में भी बरकत होगी। अगर आप दफ्तर में काम करते हैं तो आपकी तनख्वाह अगर आती है तो तनख्वाह में बरकत होगी। बेशक अल्लाह ताला गनी है ना, तो अल्लाह ताला बरकत देने पर कादिर है, वो मुगनी करने पर कादिर हैं। अल्लाह ताला गनी है, वो मुगनी करने पर कादिर हैं। इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये अमल करते हैं तो अगर अल्लाह ताला आपको दौलत वाला बना देंगे। जिस शख्स की दुकान नहीं चलती और हो या आमदन बहुत कम हो तो इंशाअल्लाह दुकान भी चलने लगेगी और आमदन भी अल्लाह करीम उसमें भी बरकत डालेंगे। ऐसा है कि बहुत से लोग आपने देखे होंगे कि उनकी तनख्वाहें थोड़ी होती हैं लेकिन फिर भी वो अपने घर को मैनेज भी करते हैं, उसमें से बच भी जाता है और जो है वो सब कुछ उनका चल रहा होता है सिस्टम। लेकिन बहुत से लोग हैं उनके घर में बहुत मालो दौलत होता है लेकिन उसमें बरकत नहीं होती है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। तो इंशाअल्लाह ताला आप अगर ये अमल करेंगे तो अल्लाह करीम के हुक्म से आपको आपके हाथ में पैसा टिकने लगेगा, क्योंकि ये जो अमल है ये अर्श के खजाने से है और ये आसमान का ऐसा खजाना है जो आपको इंशाअल्लाह दौलत दिलवाएगा। ये ऐसा चिराग, एक अनमोल रूहानी तोहफा है जो उन लोगों के लिए है जिनकी आमदन कम है, खर्च ज्यादा है, रुपए के हसूल में रुकावट का शिकार है, कारोबार चलते चलते रुक जाता है, सर पे कर्जों का भार है, अक्सर काम में नजर बद का असर महसूस होता है या दुश्मनों के हसद का एहसास होता है, रुपए हाथ में नहीं टिकते हैं। इन सारे और इन जैसे
بہت سارے مسائل کے لیے آج کا عمل انشاءاللہ تعالی سینکڑوں اشخاص کے لیے برکت سے، بے برکتی سے، تنگ دستی سے، مصیبت سے نجات انشاءاللہ دلوائے گا اللہ تعالیٰ۔ اس کی برکت سے بہت سے ایسے لوگوں کو نجات دلوا بھی چکے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ آپ کو بھی اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کو روشن کرنے والا اللہ جل شانہ ہے۔ اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے، برکت سے آپ کے اوپر جب اللہ کریم کی رحمت اور برکت نازل ہوگی، قرض ادا ہونے لگیں گے، افلاس اور غربت کا خاتمہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ انتہائی خوبصورت عمل ہے، انتہائی آسان عمل ہے، اللہ تعالیٰ کے ناموں پر مشتمل ہے۔ بے شک جب ہم اللہ تعالیٰ کے کسی بھی نام کو پکارنا شروع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کسی بھی ایک نام کا ہم ورد شروع کرتے ہیں، تو اس نام کی برکت ہمیں حاصل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ آج کا جو عمل ہے، جو وظیفہ ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ایک نام کے ساتھ خاص ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اللہ تعالیٰ کے اس نام کو پڑھتے ہیں اور اس کا وظیفہ کرتے ہیں جس طرح سے میں بتاؤں گی، تو آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ نام ہے یا وہاب، اللہ تعالیٰ کی شان وہاب میں سے ہے۔ اس کا مطلب ہے اے بہت دینے والے۔ یہ لفظ ہبہ سے بنا ہے، جس کا مطلب ہے بغیر معاوضہ کے عطا کرنا، یعنی ایسی عطا جس میں کوئی غرض نہ ہو، جسے چاہے عطا فرما دیا، بغیر عوض کے دوسروں پر مال و دولت نچھاور کر دیا۔ اسی طرح بے سوال عطا فرمانے والے کو وہاب کہا جاتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی وہاب ہیں، وہ اپنی مخلوق کو اس انداز میں دیتے ہیں کہ اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، کیونکہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور ذات ایسی ہے ہی نہیں جو بغیر مانگے، بغیر کسی غرض کے عطا کرتی ہے۔ اس لیے جو شخص اللہ تعالیٰ کی صفت کو پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر اپنی عطا کے خزانے کھول دیتے ہیں۔ جو چیز وہ مانگتا ہے وہ مل جاتی ہے۔ خاص کر اس اسم کا تعلق رزق کی فراغی کے ساتھ بہت زیادہ ہے۔ یہ اسم جمالی ہے، اور اس کے جو اعداد ہیں وہ خاص طور پر رزق کے حوالے سے ہیں۔ تو کوئی بھی شخص اگر اس کو پڑھتا ہے، غربت اور تنگی سے، رزق کے حوالے سے پریشان ہے، یعنی خرچ اس کا زیادہ ہے، آمدن بہت کم ہے، تو اس کو چاہیے کہ یہ وظیفہ انشاءاللہ تعالیٰ کرے۔ اور آپ نے اس کو کرنا کس طرح سے کہ روزانہ آپ نے 1100 مرتبہ صبح اور 1100 مرتبہ شام کو آپ نے پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو آپ بے شک چلتے پھرتے پڑھیں، کاؤنٹر پہ کاؤنٹ کر لیں۔ کوئی اس کا یہ نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ بیٹھ کر پڑھیں گے، بالکل ایسا نہیں ہے، بلکہ آپ چلتے پھرتے اس کو یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو، تو آپ اس طرح سے پڑھتے رہیں گے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا نام ہے نا یا وہابو، اللہ تعالیٰ کو جس نام سے پکاریں گے تو اللہ کی اسی رحمت کا دروازہ آپ کی طرف کھل جاتا ہے۔ اور یہ ایک عام سی بات ہے، جب آپ کسی بندے کو بھی بار بار پکارتے ہیں، آپ کے سامنے اگر کوئی آپ کا بھائی بیٹھا ہوا ہے، آپ اسی کو پکار رہے ہیں بار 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 بار، بے شک وہ آپ سے ناراض ہو، بے شک وہ آپ سے نہیں بات کرتا، لیکن جب بار بار آپ اس کو آواز دیتے ہیں تو وہ آپ کو جواب نہ دے، لیکن آپ کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے گا ضرور۔ تو اسی طرح سے اللہ کریم کی ذات اقدس کی رحمت کا بھی یہی سلسلہ ہے کہ اگر ہم اس کو اللہ تعالیٰ کو پکارتے رہتے ہیں، اس بچے کی طرح جو کہ اڑ جاتا ہے اپنی ضد پر، اور اللہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ مجھے یہ چاہیے ہی چاہیے، مجھے چاہیے ہی چاہیے، اور ایک وقت آتا ہے ماں تنگ آ کر کہتی ہے کہ چلو لے لو۔ اسی طرح سے اللہ کریم کی ذات 70 ماؤں سے زیادہ انسان کو پیار کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات 70 ماؤں سے زیادہ ہر انسان کو چاہتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جب کوئی اللہ تعالیٰ کو اس طرح سے پکارے گا، اور آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے صبح و شام 1100 مرتبہ آپ پڑھیں گے، پھر دیکھیں کس طرح سے آپ کے گھر والے بھی امن میں، سکون میں آتے ہیں اس اسم کے پڑھنے میں، اور آپ کے بہت جلد انشاءاللہ حالات بدل جاتے ہیں، ذرائع آمدن آپ کے جو ہے اس میں یکدم اضافے آپ کے ہونے شروع ہو جاتے ہیں، آپ کو بہت جلد اس کے آثار نظر آتے ہیں، تھوڑے ہی عرصے میں اللہ تعالیٰ آپ کو غنی فرما دیتے ہیں، اور یہ گھر کا ہر فرد پڑھ سکتا ہے، الگ الگ بھی پڑھ سکتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔